बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ईरान ने खैबर शिकन मिसाइलों से इसराइल को खौफनाक तबाही से दो चार कर दिया। क्या नाज़रीन, अब तक के सबसे खौफनाक हमले ईरान की जानिब से किए गए हैं, जिसमें बहुत बड़ी तादाद के अंदर इसराइल में तबाही मची है। नाज़रीन, गजा के मनाजर से मुख्तलिफ मनाजर नहीं है तिल अवीव के, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, आज सुबह जो है वो तेहरान के ऊपर भी बड़ा हमला इसराइल की जानिब से किया गया है। उसमें कितना नुकसान हुआ, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। और अब इसके बाद क्या होने जा रही है, ताज़ा तरीन जितनी अपडेट्स हैं, ये आप आज के इस व्लॉग में जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले तमाम मुमिनीन को जो ईद ग़दीर है वो बहुत बहुत मुबारक। नाज़रीन, ये वो दिन है कि जब हिज्जतुल विदा के मौका पर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली अलैहिस्सलाम का हाथ बुलंद करके फरमाया, मन कुन्तु मौला फ़हाज़ा अली मौला। और नाज़रीन, इसी दिन एक बड़ा खौफनाक जो मिसाइल है जो खैबर शिकन के नाम से यानी मौला अली अलैहिस्सलाम के नाम से ही मंसूब है, ईरान का नाज़रीन ये हाइपरसोनिक मिसाइल ऐसा खौफनाक मिसाइल है कि 6000 किलोमीटर जो है पर आवर की स्पीड से ये सफ़र करता है। और इस खैबर शिकन मिसाइल के बारे में ईरान ने कहा था कि जब हम इससे हमला करेंगे तो दुनिया जो है उसको बहुत बड़े बड़े सरप्राइज मिलेंगे। और अब नाज़रीन, खैबर शिकन मिसाइल के साथ इसराइल के ऊपर अटैक हुआ है। नाज़रीन, ईरान की जानिब से किए जाने वाले हमलों में तिल अवीव का जो है वो मलबे का ढेर बनने जा रहा है। इस वक्त सूरत हाल बहुत खौफनाक है। वहाँ पे जितनी भी बिल्डिंग्स हैं, बहुत बड़ी बड़ी जो कमर्शियल बिल्डिंग्स हैं, वो निशाना बनी है। इस वक्त जो ताज़ा तरीन अपडेट्स आ रही हैं वो ये हैं कि इस वक्त एमरजेंसी नाफिज है, मुकम्मल तौर पे स्कूल कॉलेजेस हर चीज़ जो है वो बंद है। हॉस्पिटल जो है उसमें बहुत बड़ी तादाद में ज़ख्मी आ रहे हैं। बेशुमार दुनिया जो है वो अभी तक इसराइली जो है वो लापता भी हैं। और खबर ये आ रही है कि तकरीबन 9 बिल्डिंग्स की बहुत बड़ी यानी हाई राइज बिल्डिंग्स हैं, उनकी निशानदही की गई है कि जो मुकम्मल तौर पे तबाह नहीं हुई। बेशुमार बिल्डिंग्स तबाह हो चुकी हैं, लेकिन हाई राइज बिल्डिंग्स जो हैं वो बहुत बड़ी तादाद में जिनकी तादाद 9 है, वो आप यूँ कह लीजिए कि इतनी तबाही है कि वो किसी वक्त भी गिर सकते हैं, किसी वक्त भी वो फट सकती हैं, तबाह हो सकती हैं। तो ये नाज़रीन मनाजर जिनके बारे में शायद इसराइल ने कभी सोचा भी नहीं था कि ईरान जो है वो इस कदर खौफनाक हमले कर सकता है। इब्तदाई तौर पे आपने देखा कि जब इसराइल ने हमला किया तो बहुत सारी दुनिया मजाक उड़ा रही थी और कह रही थी कि ईरान जो है वो रिटेलिएट नहीं करेगा, ईरान जवाब नहीं देगा, उनकी हमला करने की सलाहियत खत्म हो चुकी है, उनकी मेन लीडरशिप मारी जा चुकी है। यहाँ तक कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वो लोग जो बड़े बड़े दावे करते थे अब वो नहीं रहे, तो अब भी हम मौका देते हैं कि आप आएँ और जोहरी मुज़ाकरात करें और बाकी तबाही से बच जाएं। लेकिन नाज़रीन, ईरान ने एक के बाद एक हमला किया और कल रात हाइफा शहर के ऊपर जो खौफनाक अटैक हुए हैं उसमें उनके ऑयल रिफाइनरीज को निशाना बनाया गया। और ईरान ने कहा कि हमारे पास जो उनके एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर्स हैं उनको मुकम्मल तौर पे मलियामेट करने की प्लानिंग है। और इसके साथ ही नाज़रीन, जो ईरान की जानिब से हमले किए गए उसमें रामात शहर जो है उसमें इनकी अहम तरीन जो इंस्टॉलेशन हैं उनको निशाना बनाया गया। यानी ऐसा नहीं कि सिर्फ तिल अबीब के ऊपर अटैक हुए हैं, बल्कि अहम तरीन शहर जो हैं उनको हिट किया गया। इसमें नाज़रीन आपको ये बताते चले कि वेस्ट बैंक के इलाके जो हैं उनकी बड़ी तादाद तबाही से दो चार हुई है और यरूशलेम के ऊपर अटैक हुए हैं। अब जो सूरत हाल है वो ये है कि ईरान ने वाज़ेह तौर पे कहा कि इसके बाद अभी तो हाइपरसोनिक मिसाइल जो है नाज़रीन इस कदर खौफनाक है कि उनके डिटेक्ट वो किए जा सकते हैं, ऐसी टेक्नोलॉजी मौजूद है, उन्हें डिटेक्ट रेडार पे किया जा सकता है, लेकिन ऐसा एयर डिफेंस सिस्टम मौजूद नहीं है कि जो इनको तबाह कर ले। अब ईरान ने जो तबाही मचाई है इसराइल के अंदर, इसके बाद इसराइल ने कहा जी कि हम जो है तेहरान को ऐसे खौफनाक इसके नताइज भुगतने पड़ेंगे कि अब जो है वो इनकी लीडरशिप वहाँ से बोरिया बिस्तर गोल कर रही है। लेकिन नाज़रीन, ईरान की लीडरशिप अपनी जगह पे मौजूद है, जो उनके नुकसान हो चुका वो हो चुका। और उन्होंने कहा कि अब हम किसी किस्म का जो है वो ना तो हम इनको मौका देंगे, बल्कि इनके जितने भी अटैक्स हैं उनको हम बर्दाश्त भी करेंगे और इसराइल भी हौसला रखे कि वो हमारे हमलों को बर्दाश्त करे।
اور ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ آج جو ہے وہ صبح سویرے کچھ حملے ہوئے ہیں تہران کے اوپر، اور تہران کے اوپر ہونے والے حملوں میں جو آئل ریفائنریز ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ جو متعدد جو گیس اور آئل ٹینکس ہیں وہ تباہ ہوئے ہیں، دھماکوں سے پھٹے، اور بڑے خوفناک دھماکے ہوئے تہران کے اندر۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی کو نشانہ بنانے کی اسرائیل جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے۔ اسرائیلی جنگی طیارے جو ہیں وہ وہاں پہ ٹارگٹس کو ہٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن جو جواب دیا جا رہا ہے ایران کی جانب سے وہ بہت زیادہ خوفناک ہے۔ اب ناظرین دو تین چیزیں ہیں مختلف جو ایران کی پراکسیز ہیں آس پاس، وہ اسرائیل کے اوپر حملہ آور ہو رہی ہیں۔ یمن سے میزائلوں کے اٹیک ہونا شروع ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین جو لبنان ہے وہاں سے حملے ہونا شروع ہو چکے ہیں۔ اس وقت جو سچویشن ہے وہ اسرائیل کے لیے آؤٹ آف کنٹرول ہو رہی ہے۔ سچویشن میں، اس سچویشن کے اندر کیا امریکہ جو ہے وہ براہ راست اس جنگ کے اندر شامل ہوگا یا نہیں، اس کے بارے میں ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن ناظرین جو سچویشن چل رہی ہے اس میں ایران جو ہے وہ اس وقت وہ اپنا جو ڈیٹرنس ہے وہ برقرار رکھے ہوئے ہے۔ حملوں پہ حملے کیے جا رہے ہیں۔ اسرائیل کا ایئر ڈیفنس سسٹم جس میں ڈیوڈ سلنگ ایئر ڈیفنس ہے، ایرو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، اس کے بعد ان کا آئرن ڈوم ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، یہ تمام کے تمام ڈیفنس لیئرز کو چیرنے کے بعد ان کے ایئر ڈیفنس سسٹمز کو ناکارہ بنانے کے بعد یہ جو میزائلز ہیں یہ جا کے اسرائیلی ٹارگٹس کو ہٹ کر رہے ہیں۔ ناظرین نیتن یاہو جو ہے وہ اس وقت کافی زیادہ شش و پنج کا شکار ہے کہ اب آگے کیا کرنا ہے، لیکن بظاہر جو آس پاس کے اسلامی ممالک جو کہ بظاہر اسرائیل کا ساتھ دے رہے تھے، اب انہیں اندازہ ہو گیا ہے کہ اسرائیل کے اوپر ہونے والے حملوں کو وہ روک نہیں پائیں گے۔ اب ناظرین امریکہ کے اور برطانیہ کے فوجی اڈوں کو بھی نشانہ بنانے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ ابتدائی طور پہ بتایا جا رہا ہے کہ تل ابیب کے اوپر مزید حملے ہو سکتے ہیں۔ ایران نے وارننگ جاری کر دی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر اسرائیل جو ہے وہ تہران کو حملوں کا نشانہ بنائے گا تو ہم اس سے دگنی طاقت سے اسرائیل کو جواب دیں گے۔ تو ناظرین اس وقت ایک بہت ہی تباہ کن جنگ شروع ہو چکی ہے، اتنی خوفناک جنگ جو کہ پورے خطے کو لپیٹ میں لے سکتی ہے۔ اور یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ اس سچویشن کے اندر پاکستان جو ہے وہ بڑا کلیدی کردار ادا کر رہا ہے، اور کلیدی کردار پاکستان کو ادا کرنا چاہیے ڈیفینیٹلی۔ جو سچویشن چل رہی ہے جس میں اسرائیل کے عزائم کے اندر یہ بھی شامل ہے کہ اس کے بعد پاکستان کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے، جس کا برملا اظہار ان کے جو لوگ ہیں وہ کرتے رہے ہیں، اور اب بھی انہوں نے اس طرح کی جو ہے وہ سٹیٹمنٹس دی ہیں، تو جس کے بعد پاکستان بھی مکمل طور پہ ہائی الرٹ ہے۔ اور اگر جو اس حالات کے اندر پاکستان کی طرف کوئی ان کا میزائل آتا ہے یا پھر کوئی حملہ ہوتا ہے تو پھر ڈیفینیٹلی پاکستان بھی براہ راست ایران کے ساتھ اس جنگ میں شامل ہو جائے گا، اور پھر جو ہے وہ اسرائیل کے لیے چیزیں سنبھالنا بڑا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ جو میزائلز کی رینج ہے، جو دیگر جو چیزیں ہیں وہ پاکستان کی بڑی سپیریئر، اور ایئر فورس اور دیگر چیزیں جو ہیں وہ اس طرح کی ہیں کہ جو اسرائیل کو بہت بڑا نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ ناظرین اس وقت سچویشن یہ ہے کہ یہ جنگ جو ہے اس کا دائرہ کار بڑھتا جا رہا ہے، بجائے کم ہونے کے یا پھر کشیدگی کو کم کرنے کی کوشش کرنے کے، اس وقت مسلسل اس پہ تیل ہی ڈالا جا رہا ہے اور یہ بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ اسرائیل کی کوشش ہے کہ وہ ایران کے جو اہم ترین ٹارگٹس ہیں ان کو وہ ہٹ کریں، اور ایران کی جو خاص طور پہ وائٹل تنصیبات ہیں دفاع کے حوالے سے ان کو وہ نشانہ بنائے، لیکن اس میں ان کو بظاہر کامیابی ملتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔